हमारे ऊपर ये जो अज़ाब है हंगामी दौरों के साथ अमली तौर पर इक़दाम भी करें। रिपोर्टर डायरी के साथ मैं हूं अब्दुर्रहमान। आज हम बात करेंगे फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की जानब से लगाए जाने वाले नए बिल के हवाले से। वाज़ेह रहे कि इससे कबल शहरियों को फेस्को, सुई गैस और वासा का बिल अदा करना पड़ता है, अब साथ में फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी का बिल भी अदा करना पड़ेगा। लोगों का इस पर क्या रिएक्शन है, सबक बल्दियाती नुमाइंदगान क्या कहते हैं, अवामी नुमाइंदगान का क्या कहना है, पंजाब असम्बली के अरकान का क्या मौक़िफ़ है और कंपनी हकाम इस इशू पर क्या कहते हैं, ये तमाम चीज़ें आज के प्रोग्राम में हम आपको दिखाएंगे, जानेंगे कि लोगों की इसके मुतालिक क्या राय है, कंपनी हकाम आखिर क्यों इस बिल को इम्पोज़ करना चाहते हैं। हमारे साथ रहिएगा। आज बिल्कुल बात की जाए अगर यहाँ पर फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के हवाले से, तो अब वासा, फेस्को और सुई गैस की तरह FWMC का बिल भी आएगा। शहरियों पर एक नया और टैक्स नाफिज किया जा रहा। अब सफाई फ्री में नहीं होगी। वाज़ेह रहे कि जब कंपनी बनाई गई थी तो उसके बाद अब तक सफाई फ्री में होती रही है, लेकिन अब यहाँ पर हुकूमत पंजाब की जानब से तजावीज़ मांगी गई थी कि क्या ऐसे तरीके इख्तियार किए जाएँ कि सफाई का जो महकमा है फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी है वो अपने तमाम खर्चे पूरे करे, जिस पर अब ये तय किया गया है कि लोगों को एक फ़ीस लगाई जाएगी और जितना लोगों को फेस्को का बिल आता है उस हिसाब से उन्हें फ़ीस आयद की जाएगी, जिसमें थोड़े बिल वाले थोड़ा टैक्स होगा, ज़्यादा बिल वाले और कमर्शियल मीटर वालों को ज़्यादा टैक्स होगा। तो उस पर हमारे साथ बात करने के लिए साबिक यूसी चेयरमैन मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे। अहलियान इलाका भी मौजूद हैं। खटक साहब शुक्रिया। ये बताइएगा, नया जो टैक्स एक और तरह का एक बिल नाफिज किया जा रहा है, क्या कहेंगे इसे? हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया सिटी 41 का कि आप हमेशा अवामी मफाद के प्रोग्रामों में आम आवाम की आवाज़ इक़्तिदार के अवानों तक पहुँचाते हैं। देखिए, इसमें भी कोई शक नहीं है कि कोई भी इदारा फाइनेंशियल असिस्टेंट के बगैर नहीं चलता, लेकिन आप देखें कि एक लंबी फहरिस्त है टैक्सों की जो इस अवाम पर डाली गई है, और हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब का ये मोटो था कि जब ज़्यादा टैक्स लगते हैं तो फिर हुक्मरानों के बारे में जो रिमार्क्स थे वो मैं यहाँ पे अदा नहीं करना चाहता। लेकिन आप ये देखें कि ये अवाम कब तक इन टैक्सों का बोझ बर्दाश्त करती रहेगी। टैक्स पे टैक्स, अगर बिजली के बिल देखें उसमें टैक्स है, उसमें PTV के टैक्स हैं, वासा वाले देखें, वासा की कारकर्दगी आपके सामने है, और दूसरा जो जितने भी महकमे हैं टैक्स तो वो ले रहे हैं, लेकिन उनकी जो सर्विसेज हैं उसके बारे में मुझे ज़्यादा कहने की ज़रूरत नहीं है। उसका अब मेरे पीछे आप देख लें, अगर ये टैक्स हर चीज़ में हम देख रहे हैं, टोल टैक्स हम दे रहे हैं, टोकन टैक्स हम दे रहे हैं, इनकम टैक्स हम दे रहे हैं, वेल्थ टैक्स हम दे रहे हैं, होल्डिंग टैक्स हम दे रहे हैं, सेल टैक्स हम दे रहे हैं। ये टैक्सों की कितनी लंबी फहरिस्त है कि अब तो हमें ज़बानी भी याद नहीं कि ये कितने टैक्स हैं। तो अगर ये टैक्स अवाम पर लगाया गया तो मैं ये समझता हूँ ये अवाम पर एक बहुत बड़ा जुल्म है, क्योंकि लोगों के पहले ही इतने मसाइल हैं कि वो इसमें घिरे हुए हैं और वो उससे नहीं कर रहे हैं, उनको अपने रोटी के लाले पड़े हुए हैं। अगर ये मज़ीद टैक्स लगाएंगे तो मैं समझता हूँ ये सरासर जुल्म है और ज़्यादती है। हुकूमत को इस पर रिव्यू करना चाहिए और ऐसे टैक्स लगाने से उनको इज्तनाब करना चाहिए ताकि पब्लिक को आसानी रहे। तो मैं अरबाब इख्तियार से ये गुजारिश करूँगा, रिक्वेस्ट करूँगा कि खुदारा इस पब्लिक पे रहम करें और इन टैक्सों से इज्तनाब करें ताकि लोग सुख का सांस ले सकें। लोग पहले ही टैक्सों के तले बहुत ज़्यादा दबे हुए हैं। अच्छा खान साहब, ये कहा जा रहा है कि यहाँ पर इस कंपनी को इस काबिल बनाना था मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने जब ये बनाई थी, लेकिन वो अवामी दबाव के डर से ये फीसें ज़ायद करने का फ़ैसला इम्पोज नहीं कर सके और अब मजबूरन नई हुकूमत को करना पड़ता है, क्योंकि कई अरब रुपया पंजाब भर में सफाई पे चला जाता है। देखिए, इसमें मैं हमेशा मैं पहले नाज़म रहा, फिर मैं चेयरमैन रहा हूँ। जो सेल्फ जनरेशन जो जिसकी कलेक्शन जिसकी बात करते हैं, देखिए मैं सीधी से बात करता हूँ। आप इसके लिए एक नया फार्मूला तय कर लें। आप ये जितने भी महकमे, ये जितनी भी अथॉरिटी बनाएंगे इसको ख़त्म कर दें। आप CC लेवल पर इसको इंडिपेंडेंट कर दें, उन्हीं को ये निज़ाम आप सौंप दें और इन्हें कहें कि अपनी सफाई सुथराई के लिए खुद जो टैक्स कलेक्शन है या फाइनेंस कलेक्शन है वो खुद करें। तो मैं ये समझता हूँ अगर जो काम 10,000 में होता है वो कम से कम 2,000 में होगा। आप ये करके देख लें कि उन CCs को, चेयरमैनों को या अवामी नुमाइंदों को आप इंडिपेंडेंट कर दें और वहाँ के डेवलपर्स पे ये मामला छोड़ दें
تو دیکھیں اس سے اگر بہتر نظام نہ ہو تو آپ کہیے گا، کیونکہ جب تک یہاں سے اس معاملے میں کرپشن کا ایلیمنٹ اس سکندر سے خالی نہیں ہوگا تو یہ معاملہ سدھرنے والا نہیں۔ مثال کے طور پہ آپ دیکھ لیں کہ اگر ایک سی سی میں 22 یا 25 کے افرادی قوت ہے تو وہاں پہ 10 سے 15 کے قریب حاضری ہوتی ہے، باقی تمام وہ ان کی حاضری کرپشن کی نظر ہو جاتی ہے۔ خان صاحب مجھے یہ بتائیے گا شہر میں صفائی کی کیا صورتحال ہے؟ کیا ٹیکس لگانا جائز ہے یا اس کو جائز نہیں کہیں گے؟ دیکھیں ٹیکس تو پہلے عوام دے رہی ہے، صفائی کی صورتحال یہ میرے پیچھے دیکھ لینا، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ FWMC اس میں اپنی کوشاں ہیں، لیکن لامحدود مالی وسائل کی وجہ سے ان کو مشکلات کا سامنا ہے۔ لیکن میں نے دیکھا ہے کہ صرف مین شاہراہیں جو مین انٹی ہے یا جو پوش علاقے ان پہ توجہ دی جاتی ہے، لیکن جیسے ہماری جو پسماندہ سی سی ہیں ان کا حال آپ دیکھ لیں کہ ان کے ساتھ کس قسم کا سلوک کیا جاتا ہے جو کہ سراسر ناانصافی پر مبنی ہے۔ تو جہاں تک ٹیکس کا تعلق ہے تو میں پہلے آلریڈی یہ کہہ چکا ہوں کہ ٹیکسز کی تو ایک بڑی لمبی چوڑی فہرست ہے، کتنے ٹیکس دیں گے، اچھا چلیں ٹیکس دے بھی دیں تو اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ یہ نظام اس طرح صحیح ہوگا؟ اچھا خان صاحب اگر نون لیگ کی حکومت ہوتی تو کیا آپ تب بھی تنقید کرتے؟ بالکل، دیکھیں میں ذاتی طور پہ یقین کریں، خواہ میرا پاکستان مسلم نہیں نون کے ان کو ٹیکس ساغ ڈار کی پالیسی، میری اسٹیٹمنٹ آن دی ریکارڈ موجود ہیں پرنٹ میڈیا میں کہ ہم نے اس وقت بھی مذمت کی تھی ساغ ڈار صاحب کے بے جا ٹیکسوں کی، بے جا ان چیزوں کی جس کی وجہ سے لوگ اور کاروباری لوگ پریشان تھے۔ میں نے اس وقت آن دی ریکارڈ بات ہے کہ ہم نے اس وقت تنقید کی تھی کہ یہ عوام پر بے جا ٹیکس نہ لگائیں، چونکہ میں بھی عوام ہوں، میں کوئی عوامی نمائندہ کسی چیز سے قانون سے مبرہ نہیں ہوں، کیونکہ اگر جو ٹیکس لگے گا وہ مجھ پر بھی لگے گا، وہ عام آدمی پہ لگے گا، وہ کاروباری پہ لگے گا، جس شعبے سے اس کا مرضی تعلق ہو ٹیکس تو اس کو دینا پڑے گا۔ ٹیکس میں تو میں بھی آؤں گا، سب آئیں گے۔ تو اس وقت بھی میں نے PMLN کی گورنمنٹ میں بھی اس وقت جو بے جا ٹیکس یا جو بلا وجہ ٹیکس لگائے تھے، جیسے مثال کے طور پہ میں ٹال ٹیکس کی آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ آپ ٹوکن ٹیکس کس چیز کا لیتے ہیں؟ اس میں انکم ٹیکس کی ایک لمبی بھرمار ہے، وہ آپ لے لیتے اس کے بعد ایک لائنوں میں لگ کے آپ ٹیکس دے رہے ہیں، اس کی کوئی پوچھ پرتی نہیں اور کسی جگہ پہ بھی اس کی ایڈجسٹمنٹ کا کوئی فارمولہ ہی نہیں ہے۔ تو یہ سراسر ٹیکس پہ ٹیکس یہ کب تک یہ عوام دیتی رہے گی؟ ناظرین یہاں پر ہمارے ساتھ شہری بھی موجود ہیں، ان سے بھی بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جانتے ہیں۔ جی بتائیے گا ہمیں کہ صفائی کی صورتحال اس شہر میں کیسی ہے اور صفائی پہ اب ٹیکس لگایا جا رہا ہے، کیا کہیں گے اس کے متعلق؟ جی جس طرح السلام علیکم، جس طرح شرافت صاحب نے فرمایا کافی اچھی باتیں کی انہوں نے، لہٰذا ایسا ہی ہے کہ گورنمنٹ بالکل نہ اس بات پہ کوئی عمل نہیں کر رہی، ٹیکسز بڑھائے جا رہے ہیں اور یہ ہے کہ اس پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ میں ساتھ ہی یہیں پہ ہوتا ہوں، یہ سر آپ کے سامنے ہی آپ آن دا ریکارڈ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ صفائی کے حالات بہت ہی خراب ہیں یہاں پہ، اور جس طرح کہ شرافت صاحب نے فرمایا کہ ٹیکس بڑھاتے جا رہے ہیں اور اس پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہو رہا، تو ہم عوام ہیں، ہم بھی یہی التماس کرتے ہیں کہ برائے مہربانی کو تھوڑا سا ہم غریبوں پہ رحم کیا جائے اور اپنے ٹیکس اس کو کم کیا جائے۔ اگر ٹیکس کرتے بھی ہیں تو کم از کم اس کو اپنا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی حل تو نکالیں اس کا۔ یہاں پہ ہمارا بیٹھنا دشوار ہو گیا ہے، ہمارا کھڑا ہونا دشوار ہو گیا، یہاں پہ ہم رہتے ہیں، یہاں پہ کام کرتے ہیں، تو ہماری تو یہ گزارش ہے گورنمنٹ سے۔ جی بالکل، یہاں پر مطالبہ یہی کیا جا رہا ہے کہ اگر ٹیکسز لینے ہیں تو یہاں پر صفائی کی صورتحال کو آئیڈیل بنایا جائے۔ مزید شہری جوائن کیا بات کریں گے۔ جی بتائیے گا آپ کیا کہیں گے، کس علاقے سے تعلق ہے اور وہاں پر صفائی کی کیا صورتحال ہے؟ جی السلام علیکم، میں یہیں پہ رہتا ہوں اور آپ کے سامنے جو حالات ہیں صفائی کے، آپ اس یو سی پہ جہاں بھی اب چلیں ہیں، سٹی شہر میں فیصل آباد جہاں بھی چلیں، آپ کو صفائی کے نام کی کوئی چیز نظر نہیں آئے گی۔ ان حالات میں ٹیکس لگانا جائز ہوگا؟ جی یہ اتنی زیادتی ہے نا عوام کے ساتھ، خاص کر غریب عوام کے ساتھ۔ پہلے ہی ہم اتنے ٹیکس دے رہے ہیں، ابھی میری 20,000 تنخواہ ہے، 21,000 کا میرا بل آ گیا بجلی کا، تو وہ میں کہاں سے دوں گا؟ یہ تو گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے، حکومت کو سوچنا ہے کہ غریب کا بھی سوچے، وہ اپنا سوچ رہے ہیں، غریب کا نہیں سوچ رہے۔ بل تو ہمیشہ سے آتے رہے ہیں، تو اب اگر ایک اور بل آئے گا تو کیا مسئلہ ہوگا؟ اگر ابھی 21,000 کا اور ٹیکس ڈالیں گے تو یہ 25-30 پہ چلا جائے گا، وہ میں کہاں سے دوں گا؟ یہ تو گورنمنٹ کو چاہیے نا، کبھی وہ غریب کا بھی سوچے، یہ تو اپنے آپ کا سوچ رہے ہیں کہ ہم نے کہاں سے کھانا ہے۔
जी बिल्कुल, यहाँ पर सबसे बड़ा मसला ये है कि बिजली का बिल आ रहा है, फेस्को, इसके अलावा बासा का बिल आ रहा है, सुई गैस का आ रहा है, तो अब एक और बिल आवाम पे इम्पोज किया जा रहा है, जहाँ पर मुतालबा ये है कि सफाई की सूरत हाल ऐसी तसल्ली बख्श है नहीं कि यहाँ पर फीसद लगाई जाए। और इसके अलावा जो आम आवाम है, जो टैक्सेस की भरमार है, जिन पे जो अगर कमर्शियल काम करता है तो उसको कई तरह के टैक्स देना पड़ते हैं, विद होल्डिंग टैक्स देना पड़ता है, सेल्स टैक्स, इनकम टैक्स, वेल्थ टैक्स, इस तरह से बेशुमार टैक्स देना पड़ते हैं। तो उसके ऊपर अब एक और तरह का टैक्स इम्पोज किया जा रहा है, जिसमें एक जो क्लास है वो तो दे लेगी, लेकिन जो ज़्यादातर फैसलाबाद के शहरी है, जो ज़्यादातर बड़ी तादाद है, जो गरीब लोगों पर मुश्तमिल है, जिन्हें पहले से ही बिजली का बिल देना बड़ा दुश्वार है, तो अब उनके लिए एक और तरह की फ़ीस का जो अदा करना वो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। नाज़रीन, अभी हमारे साथ मौजूद रहिएगा, कंपनी हकाम से भी जानते हैं और पार्लियामेंटेरियन से भी जानेंगे कि वो इस पे क्या कहते हैं। फ्लाईओवर तो ज़रूरी है हमारे ऊपर, ये जो अज़ाब है हंगामी दौरों के साथ में कारोबार करने के लिए अमली तौर पर इक़दाम भी करें। फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की जानिब से कूड़ा उठाने की फ़ीस मुकर्रर करने का फ़ैसला किया गया है। इस सिलसिले में पंजाब हुकूमत को सुजेशन भिजवा दी गई है। वाज़ेह रहे कि इससे कबल जिस तरह से फेस्को, सुई गैस या वासा की जानिब से बिल लिया जाता है, ऐसे अब सफाई का बिल भी देना होगा। इस फैसले के पीछे क्या वजूहात हैं, इस हवाले से हमारे साथ कंपनी के CEO मौजूद हैं, उनसे बात भी करेंगे। वान साहब, बताइएगा, ये एक और तरह का बिल या फ़ीस या टैक्स जो भी कहें आयद किया जा रहा है, क्या ये अवाम के साथ ज़्यादती नहीं होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, जब कंपनी बनाई गई थी 2013 के अंदर, तो उस वक्त इसको कंपनी को बनाने का मकसद यही था कि लोग जो है वो यूज़र चार्जेस अदा करें और कंपनी जो है वो सस्टेनेबल मोड के अंदर रह के अपना काम करे। तो तकरीबन 7 साल गुजर गए, लेकिन इस समत जो है वो कोई पेशरफ्त ना हो सकी। अभी गवर्नमेंट ऑफ पंजाब जो है उसने डॉक्टर सलमान शाह साहब हैं, एडवाइज़र टू CM, उनके अंडर एक कमेटी बनाई है जो जायज़ा ले रही है कि किस तरह और कितनी जो है वो यूज़र फ़ी लगाई जाए जिससे कि कंपनी जो है वो सस्टेनेबल मोड के अंदर आ जाए। तो मैं समझता हूँ कि ये ज़्यादती नहीं है। देखिए, जिस तरह है कि मेरा कचरा मेरी ज़िम्मेदारी, अगर हम अपना जो है वो राशन जो है वो महीने का वो हज़ारों रुपए के अंदर लेते हैं, तो अगर हमें कोई 200-400 रुपये फ़ीस या 100-150 रुपये फ़ीस जो है कंपनी को अदा करनी पड़ती है कि वो हमारे ही कचरे को जो है वो संभालते हैं और डंप करते हैं, तो मेरे ख़्याल में ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। इससे ये है कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को काफ़ी ज़्यादा पैसों की बचत हो जाएगी, जो कि वो लोगों का कचरा उठाने के ऊपर सर्व करते हैं और उससे डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट लाए जा सकते हैं। अच्छा, मुझे इसमें ये बताइएगा कि जैसे आपने बात की, तो एक क्लास तो वो हो जाएगी जिसको फ़र्क नहीं पड़ेगा, कमर्शियल लोगों को भी फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन जो लोअर क्लास होगी, लोअर मिडिल क्लास है, उन्हें बड़ा फ़र्क पड़ेगा, चाहे वो थोड़े भी पैसे हों। इसका क्या हल निकालना चाह रहा है? देखिए, इसमें अभी तक हमारे पास तकरीबन कोई 2-3 किस्म के जो है वो ऑप्शंस मौजूद हैं। अगर हम उसे लेके जाएं कि बिजली के बिलों के अंदर इसको एडजस्ट किया जाए, तो उसमें जो बिल जिनका कम आता है, जिनकी कंजम्पशन जो है यूनिट्स की कम है, तो उनके ऊपर हम कोई टैक्स नहीं लगा रहे। टैक्स इसको नहीं कहना चाहिए, यूज़र चार्जेस फ़ी है, ये कंपनी अपनी खिदमात के बदले में जो लेगी। और इसी तरह जो कम यूनिट्स जो है वो सर्व करेगा तो उसको कम फ़ीस देना पड़ेगी, और जो ज़्यादा करेगा उसे ज़्यादा देनी पड़ेगी। और सेकंड ऑप्शन ये है कि अगर हम इसको प्रॉपर्टी के ऊपर लेके जाते हैं, तो वो फ़ी मरला के हिसाब से हम उसे प्रपोज़ कर रहे हैं कि अगर 5 मरले का मकान है तो उसको कम पैसे देने पड़ेंगे। तो ज़ाहिरी बात है, अगर एक बंदा जो है वो कनाल 2 कनाल की रिहाइश के अंदर रहता है तो उसे ज़्यादा पैसे देने पड़ेंगे, क्योंकि वो कचरा भी ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहा है। अच्छा सीओ साहब, मुझे ये बताइएगा, इसमें अगर हम बैरूनी ममालिक की बात करें जहाँ पर कूड़े को एसेट भी बना लिया जाता है, इससे मुख्तलिफ़ तरह के प्रोजेक्ट्स होते हैं, तो इस सिमत क्यों नहीं जा रहे कि जहाँ पर आवाम पर बोझ ना पड़े, आपका जो आपको उल्टा प्रॉफिट हो, तो इस जानब को ये कदम क्यों नहीं उठाया जा रहा? इस समत भी गवर्नमेंट ऑफ पंजाब जो है वो सीरियसली काम कर रही है। उसमें देखें कि अभी हमारी एक कंपनी है, चाइनीज़ कंपनी सेप्को वन, उसके साथ तकरीबन कोई 3-4 माह पहले हमारी एक मीटिंग हुई है। अभी उनमें हमें ऑफ़र लेटर जो है वो देना है इस सिलसिले में। तो अगर हम उस समत जाते हैं तो ज़ाहिरी बात है कि वो फिर लोगों के ऊपर बोझ उसका कम होगा और कंपनी जो है वो अपना रेवेन्यू खुद से जनरेट करने के काबिल हो जाएगी। अच्छा, ये
एक बड़ा जो काम होता है देखने में आता है कि फेस्को तो अपनी जो यहाँ पर बिल वसूल कर लेता है, सुई गैस भी कर लेता है, कनेक्शन काटने की धमकी देकर। वासा की जो है वो 50% तक भी नहीं हो पाते, और वो भी वो कमर्शियल लोगों से ले रहे होते हैं। तो आपके लिए ये बड़ा चैलेंज नहीं हो जाएगा? चैलेंज होगा, लेकिन देखिए उसमें हमें एनफोर्समेंट की पावर्स भी दी गई हैं। देखें जो घर भी कचरा प्रोड्यूस कर रहा है तो ज़ाहिरी बात है कहीं ना कहीं तो उसको फेंकता है, और कंपनी के जो वर्कर्स हैं वही उठा के उसे डंपिंग साइट पे लेके जाते हैं। तो उसमें फिर इन्फोर्समेंट जो है वो हरकत में आएगी, और जो हमें बिल नहीं देंगे उनको फिर उनके चालान्स होंगे। अच्छा, मुझे ये बताइएगा, इस सिलसिले में कोई पायलट प्रोजेक्ट मुकम्मल किया है या पूरे शहर पे लगा दिया जाएगा फौरी तौर पर? अभी इसमें पायलट प्रोजेक्ट तो हमारा कोई नहीं है, लेकिन हमारे चंद इदारों के साथ जो है वो एग्रीमेंट्स ऑलरेडी चल रहे हैं, और वो लोग हमें प्रॉपरली जो है हम उनको खिदमात दे रहे हैं फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की तरफ से, और वो लोग हमें पे भी कर रहे हैं। अच्छा, हम तसव्वुर करते हैं कि ये जो है वो शुरू हो जाएगी, लोग देना शुरू कर देंगे जैसे बाकी देते हैं, लेकिन मुझे इसका सफाई पर जो इम्पेक्ट है वो कैसा पड़ेगा ये बताइए। देखें, जब ज़ाहिरी बात है कि कंपनी यूज़र चार्जेस लेगी तो पब्लिक की डिमांड भी बढ़ेगी, और उस डिमांड को हमें केटर फॉर भी करना पड़ेगा। तो इंशाल्लाह मैं समझता हूँ कि जब कंपनी के ऊपर ज़िम्मेदारी आएगी, मॉनिटरिंग होगी, लोग हमसे पूछेंगे, तो इसकी परफॉर्मेंस भी अच्छी होगी। अच्छा वन साहब, कुछ इलाकों में मुलाजिम ऑलरेडी थोड़े बहुत पैसे ले रहे होते हैं, यकीनन उतने ही बनेंगे, लेकिन ये बड़ा एक मसला बन जाएगा कि अगर वही मुलाजिम जो पहले से पैसे इकट्ठे कर रहा है तो आगे कैसे सबमिट करवाएगा? नहीं, उसमें देखें वो ऑफ द रिकॉर्ड लोग अपनी तरफ से कोई बख्शीश वगैरह दे देते हैं गरीब समझ के, या देखें जिस तरह का काम वो करते हैं वो हर बंदा वो काम नहीं कर सकता, तो लोग अपनी तरफ से भी देते हैं उनको। लेकिन ये अगर हम इसको फाइनलाइज करते हैं तो उसमें फिर हम एक अलहदा से अपना डिपार्टमेंट, रेवेन्यू डिपार्टमेंट बनाएंगे जो कलेक्ट करेगा इस फीस को। अच्छा, मुझे ये बताइएगा, अगर कोई जो कूड़े को सेल करने के हवाले से कोई पॉलिसी नहीं बनती तो जो डंपिंग साइट है वो कितने साल निकालेगी? डंपिंग साइट तो हमारी आलमोस्ट फिल है। हमने अभी गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को लेटर भी लिखा है, और हम इसको, हमारे पास ज़मीन पड़ी हुई है तकरीबन 150 एकड़ के लगभग, तो हम चाह रहे हैं कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब या किसी के साथ कोई प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप के तहत यहाँ पे जो लैंडफिल साइट बन जाए, ताकि साइंसी बुनियादों के ऊपर जो है वो कचरे को तल्फ किया जा सके। मसलन क्या तरीक़ाकार हो सकता है? देखें, उसमें एक तो गवर्नमेंट खुद भी जो है वो इसके अंदर आ सकती है उसको लैंडफिल साइट के लिए जो है। सेकेंडली ये है कि किसी प्राइवेट कंपनी के साथ मिल के तो ये जॉइंट वेंचर भी किया जा सकता है। उसका तरीक़ाकार फिर यही होगा कि जो हमारा वेस्ट है उसको हम साइंटिफिकली जो है उसको हम जो है वो तल्फ करेंगे, और उससे ये फ़ायदा होगा कि वो कम से कम 50 साल 100 साल के लिए जितनी भी उसकी मुद्दत होगी लैंडफिल साइट की, तो उस वक्त तक फिर ये ओपन डंपिंग जो है उससे हमारी जान छूट जाएगी। हुकूमती मौक़िफ़ क्या है इस पर? हुकूमत तो कर रही है इस सिलसिले में, इंशाल्लाह अभी हमसे जो है वो मांगी गई थी, और अभी हमने वो लेटर लिख के भेजा है लैंडफिल साइट के लिए, तो देखें अभी। नाज़रीन, यहाँ पर हमारे साथ CEO फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी काशिफ रज़ा वान मौजूद थे, जो बता रहे थे इस हवाले से जो तफसीलात हैं, किस तरह से रेट्स तय किए जाएंगे और इतनी ज़्यादा फ़ीस लागू नहीं की जाएगी, बल्कि इसके लिए ये सिंपल स्लोगन रखा गया कि अपना कूड़ा जो अपनी ज़िम्मेदारी पे उठाया जाएगा। तो इस सिलसिले में मामूली फ़ीस जो यहाँ पर आयद की जाएगी, जिसमें मुख्तलिफ़ क्राइटेरियाज़ बनाए जाएंगे, और जितने कोई ज़्यादा बिजली के यूनिट्स इस्तेमाल कर रहा है उस हवाले से भी उसको जो रेट्स लगाए जाएंगे। नाज़रीन, अभी हमारे साथ मौजूद रहिएगा। फ्लाईओवर तो ज़रूरी है हमारे ऊपर, ये जो आज़ाद मकामी दौरों के साथ उम्मीदवारों अपनी तौर पर इक़दाम भी करें। फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की जानिब से एक नया बिल तैयार किया जा रहा है। जैसे इससे कबल फेस्को, सुई गैस या वासा का बिल आता था, अब कंपनी का बिल भी आएगा, और ये कंपनी का स्लोगन है कि जिसका कूड़ा उसकी ज़िम्मेदारी होगी। अब जो हुकूमत की जानिब से मुफ्त में उठाया जाता था वो नहीं होएगा। हमारे साथ पंजाब असम्बली के मेंबर मौजूद हैं, मेरा अमर रशीद PMLN के रहनुमा है, उनसे इसी हवाले से बात करें। आज सब क्या कहेंगे, यहाँ पर जो पंजाब असम्बली के मेंबर हैं, आप लोगों की ज़िम्मेदारी वोट लेके आएँ, इस तरह से नए टैक्सेस, नई फीसेस लगाई जा रही हैं, क्या ये असम्बली में डिस्कस किया जा रहा है या अथॉरिटीज़, कंपनीज़ अपनी मर्ज़ी कर रही हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, सबसे पहले तो मैं सिटी 41 का इंतहाई मशकूर हूँ कि इस अहम मौजू पर मुझे भी मौका दिया गया है गुफ्तगू का। गुजारिश ये है
کہ اس قسم کے اقدام جو ہیں یہ سرکاری سطح پر محکمے خود ہی اپنا انیشیٹو لے رہے ہیں اور اپنے وزراء جو ان کے موجود ہیں ان کے ساتھ معاملات طے کر کے اس قسم کی کوئی بحث جو ہے وہ فی الحال اسمبلی میں نہیں ہوئی ہے. اور فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے حوالے سے آپ کو علم ہے کہ تقریباً یہ میکسیمم فیصل آباد شہر میں 30% علاقوں سے یہ اپنی عملے کے ذریعے اور اپنی مشینری کے ذریعے یہ کوڑا اٹھواتے ہیں. باقی تو 70% شہر جو ہے وہ اپنی مدد آپ کے تحت یہ معاملات حل کر رہا ہے. اور جن غریب علاقوں میں اور جو تھوڑے کمزور علاقے ہیں ان میں آپ حالات دیکھ سکتے ہیں, وہاں کوڑا اٹھانے والا جاتا ہی کوئی نہیں ہے اور وہ اپنی مدد آپ کے تحت بھی یہ کام نہیں کر سکتے. تو وہاں کے جو خالی پلاٹس ہیں اور گلیاں جو ہیں وہ کوڑا کرکٹ سے اٹی پڑی ہیں اور حالات انتہائی گڑبڑ ہیں. اور یہ جو اب انہوں نے نیا ٹیکس لگایا ہے اور اس کے بارے میں جو معلومات ہے کہ یہ بجلی کے بلوں میں لگ کے آئے گا, تو یہ تو غریب عوام کے ساتھ انتہائی ظلم ہے. کہ ٹھیک ہے کوئی آدمی جو ہے کوئی تکڑا آدمی کہہ لیں, کاروباری آدمی, کوئی اچھا ملازمت پیشہ آدمی تو اس قسم کے ٹیکس جو ہے اس کا بوجھ اٹھا سکتا ہے. غریب آدمی کدھر جائے گا؟ ان کو تو اگر انہوں نے اس قسم کا کوئی کام کرنا ہے تو ان کو چاہیے کہ کوئی کم از کم یہ 600-700 یونٹ تک تو جو ہے کسی قسم کا ٹیکس نہ لگائیں غریب آدمی کے اوپر. اور مسائل بڑھیں گے, لوگوں کے اوپر بوجھ بڑھیں گے, غربت پہلے ہی بہت زیادہ ہے, بے روزگاری انتہا کو پہنچی ہوئی ہے. اور اس قسم کے معاملات سے گورنمنٹ کو اور عوام کو جو ہے یہ مشکلات کا لوگوں کو سامنا کرنا پڑے گا. اور گورنمنٹ کو میرا خیال عقل ٹکانے آ جائے گی ان کی کہ جب عوام کی طرف سے اس قسم کی کوئی احتجاجی تحریک شروع ہو گئی یہ نئے ٹیکسز کے خلاف. اور میرا ذاتی خیال اور میں سمجھتا ہوں کہ اس قسم کے ظالمانہ اقدامات سے گورنمنٹ کے لیے بہت زیادہ پرابلم ہوگی. صاحب مجھے یہ بتائیے گا, کیا یہ بہتر نہیں ہے کہ ڈپارٹمنٹ اس طرح اپنے اخراجات پورے کریں؟ اگر صفائی پر ہی فیصل آباد کے شہریوں کی 1 کروڑ روپیہ خرچ ہو جائے تو یہ بہت زیادہ نہیں ہے؟ اگر لوگ کنٹریبیوشن کریں گے تو یہ محکمہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہوگا. دیکھیں جی, اس میں جو آپ ٹیکس لے رہے ہیں, پہلے جو انکم ٹیکس لے رہے ہیں, جو سیل ٹیکس لے رہے ہیں اور انڈائریکٹ ٹیکسز کی آپ دیکھ لیں کہ بھرمار ہے کہ آپ کوئی بھی بندہ کوئی چیز بھی خریدتا ہے تو اس کے ذمہ تو پہلے ہی ٹیکسز بے شمار ہیں. اگر ان کے ٹیکسز چل رہے ہیں سارے اسی طرح وہ ٹیکس ادا کر رہے ہیں تو ان ٹیکسز میں کوڑا اٹھانا ان کی ذمہ داری میں شامل نہیں ہے. پرائم منسٹر کا یہ کہنا ہے کہ یہاں پر لوگ ٹیکس نہیں دیتے, آپ کہتے ہیں کہ انڈائریکٹ ٹیکس بھی وصول کیے جا رہے ہیں, پھر یہ کہاں پر کنٹراڈکشن؟ دیکھیں جی, اب ٹیکسز کے تو لیول آپ دیکھیں نا کہ چینی کا حساب لگا لیں کہ چینی 55 روپے تھی, 55 روپے چینی کے اوپر 17% سیل ٹیکس تھا. اب انہوں نے اس کا ریٹ 110 روپے کر دیا, بلکہ 110 سے 20 کی طرف جا رہا ہے ریٹ. تو اب 110 روپے پہ 17% سیل ٹیکس جا رہا ہے اور وہ ٹیکس کدھر جا رہا ہے؟ گورنمنٹ کے خزانے میں ہی جا رہا ہے. اور حالات یہ ہیں کہ کسی بندے کو کوئی ریلیف حاصل نہیں ہے, کسی بندے کو کوئی سہولت حاصل نہیں ہے. آپ واسا کے معاملات دیکھ لیں, آپ PHA کے معاملات دیکھ لیں, پچھلا دور آپ غور کریں کہ آپ کو سڑک پہ کہیں نہ کہیں مالی کام کرتے ہوئے نظر آتے تھے, لوگوں کی خدمت ہو رہی تھی, پودے نئے لگ رہے تھے, موسم بہار آتا تھا, پھولوں کی نمائشیں ہوتی تھی, معاملات کو جو ہے لوگوں کو بہتر ان کو سہولیات دینے کے لیے فنکشنز ارینج کیے جاتے تھے کہ جی موسم بہار کے حساب سے میلے لگائے جاتے تھے, پودے اور پانی والی گاڑیاں کام کرتی تھیں. اسی طرح PHA کے ساتھ ساتھ واسا کے بھی معاملات بہتر تھے. اب آپ دیکھیں تو صحیح, باہر نکل کے کسی گرین بیلٹ میں ایک گھاس کا تنکا تک نہیں ہے. کہا یہ جاتا ہے کہ یہاں پر جو پہلے اخراجات کیے جاتے تھے اب اخراجات کی بچت کی جا رہی ہے. آپ محکمے کے بجٹس نکال کے دیکھ لیں, میرا خیال ہے 2 گنا بجٹس بڑھ گئے ہیں. اور یہ گاڑیوں کے تیل سے لے کے اور جو ملازمین کام کر رہے ہیں آدھی تنخواہیں وہ بڑے افسران اور سیاستدانوں کی جیب میں جا رہی ہیں اور وہ آرام سکون سے دوسری کسی جگہ پہ کام کر رہے ہیں اور محکمے کی حاضری نہیں کسی کی پوری ہے. آپ کارپوریشن کا عملہ دیکھ لیں, آپ PHA کا عملہ دیکھ لیں, آپ FWMC کا عملہ دیکھ لیں, آپ واسا کا عملہ دیکھ لیں. اب واسا نے تو میرا خیال ہے تقریباً 1000 کے قریب تو ڈیلی ویجز جو ہیں ویسے ہی فارغ کر دی ہیں. اور کسی محکمے میں کسی قسم کا آپ کو کوئی سڑک پہ کوئی پیچ ورک نظر آ رہا ہو اور فنڈ آتے ہیں سال بعد لیپس ہو کے واپس چلے جاتے ہیں. ہمارے صاحب یہ جو ملازم ہیں یہ کہاں پہ ڈیوٹیاں دیتے ہیں جا کے؟ پھر دیکھیں جی, پہلے تو یہ الزام لگائے جاتے تھے پچھلے دور میں کہ جی یہ جو مختلف بڑے سرکاری افسران ہیں ان کے گھروں پہ کام کرتے ہیں, لیکن ان چیزوں کے اوپر بڑی شدت سے اور بڑی محنت سے قابو پایا گیا
کہ سیاستدانوں اور بڑے جو محکمانہ افسران ہیں ان کے گھروں میں یہ ملازمین کام نہیں کریں گے اور ان کی حاضری پوری ہوگی، ان کا تھم امپریشن ہوگا۔ اب تو نیا معاملہ آ گیا کہ اب ملازمین کہہ رہے ہیں کہ جی اس میں سے 1/4 دیں اور اپنی کسی نئی جگہ پہ جاب کریں اور اپنے جو تنخواہ جو اس میں سے چوتھا حصہ ان کو دے کے تو وہ آرام سکون سے پرائیویٹ ملازمتیں کر رہے ہیں، اپنے کام کر رہے ہیں۔ کام پہ تو آتا ہی کوئی نہیں۔ آپ کسی جگہ پہ دیکھ لیں، کسی جگہ پہ عملہ پورا ہو، آپ خود ہی غور کریں کہ آپ نے پچھلے 1 سال میں کسی گرین بیلٹ پہ، کسی پارک میں کسی مالی کو کام کرتے دیکھا ہے تو بتا دیں، آپ نے دیکھا کہیں؟ یہ لوگ کہاں جا رہے ہیں پھر؟ لوگ پیسے جیبوں میں جا رہے ہیں جی، افسران کی جیبوں میں جا رہے ہیں۔ افسران کے بعد جو آپ پتہ ہے کہ اب جو تبدیلی کی گورنمنٹ آئی ہے، اور میں تو پہلے دن سے یہ بڑے دوست کہہ رہے تھے کہ جی یہ نااہل ہیں نااہل ہیں، میرا پہلے دن سے یہ اسٹانس رہا ہے کہ یہ بالکل نااہل نہیں ہے، یہ کرپشن کرنے میں نااہل نہیں ہے، یہ پیسے کھانے میں نااہل نہیں ہے، یہ لوگوں کو لوٹنے میں نااہل نہیں ہے۔ یہ ساری کی ساری واردات جو ہے یہ اپنی نااہلی کے پیچھے اس کو چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ عمران خان سے لے کے بزدار اور بزدار سے لے کے ہمارے شہر تک ہر بندہ جو ہے، ان کے دائیں بائیں سارے کرپٹ لوگ ہیں اور یہ اپنی جیبیں بھر رہے ہیں، اور اپنی جیبیں بھرنے کے علاوہ ان کو کوئی کام نہیں ہے، اور اپنے آپ کو شو یہ کرا رہے ہیں کہ جی چونکہ ہم نئے ہیں ہمیں کام نہیں آتا۔ اگر کام نہیں آتا تو بھائی وہ فنڈز جو ہیں وہ واپس وہیں پہ پڑے رہنے چاہیے۔ فنڈز تو اکاؤنٹ میں سے غائب ہو رہے ہیں، کام کوئی نظر نہیں آ رہا۔ فیصل آباد کی کوئی ایک سڑک آپ بتا دیں کہ جی اس سڑک پہ پیچ ورک ہو گیا پچھلے 2 سال میں۔ میر صاحب ویسے ان کو کام تو واقعی نہیں آتا جو کچھ یہ کام بگاڑ رہے ہیں، جیسے یہ فیسکو میں بھی چیف کے معاملے میں ہوا ہے، تو اس سے اندازہ تو یہی ہوتا ہے کہ انہیں کام نہیں آ رہا۔ جتنے ڈی سی بدلے ہیں، جتنے آئی جی بدلے ہیں، پرائم منسٹر نے جتنے چیف سیکرٹری بدلے ہیں، تو کام آتا ہو تو ایک بندے سے بھی لے لیا جا سکتا ہے۔ کیا کہیں گے اس پر؟ اس میں جی میرا خیال ہے آپ بھی اسی غلط فہمی کا شکار ہو گئے ہیں کہ ان کو کام نہیں آتا۔ کوئی ایک افسر آپ دیکھ لیں جو صرف اس وجہ سے بدلا گیا ہو کہ اس کی کارکردگی متاثر کن نہیں ہے، یہ اس کی کارکردگی اچھی نہیں ہے، کسی کو دربار کا دروازہ نہ کھولنے پہ معطل کیا جاتا ہے، کسی کو جناب علی جیب نہ بھرنے پہ معطل کیا جاتا ہے، کسی کو ناجائز احکامات نہ ماننے پہ معطل کیا جاتا ہے اور چینج کیے جاتے ہیں۔ یہ سارے کے سارے بیوروکریسی تو جناب ایک ٹرینڈ کر کے بندے کو باقاعدہ لگایا جاتا ہے۔ اگر اس کا ہیڈ جو ہے بیوروکریسی کے جو سیاستدان جو اس محکمے کو دیکھ رہے ہیں، اگر ان کا سارا نظریہ کرپشن ہی ہے اور اپنی جیب بھرنا ہی ہے، تو سرکاری ملازمین کتنا بوجھ اٹھا سکتے ہیں؟ وہ چپ کر کے بیٹھے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم نے کام ہی نہیں کرنا، ہم نے سائن ہی نہیں کرنا۔ اوپر سے یہ نیب کا محکمہ انہوں نے ایک بہانے کے طور پہ انہوں نے رکھا ہوا ہے کہ جو اپوزیشن کو جو ہے اس کے پیچ ٹائٹ کر رہا ہے اور اپوزیشن کو مسلسل پنچ کر رہا ہے۔ اپوزیشن کے کوئی بھی بندہ کوئی گفتگو کرتا ہے کوئی محکمے کے بارے میں، کسی سیاستدان کے بارے میں کہ بھئی یہ یہاں پہ غلطی ہو رہی ہے، تو اگلے دن اس کو نیب کا نوٹس آ جاتا ہے۔ سب 2013 سے 18 میں حکومت رہی ہے، تو اگر کہیں بے ضابطگی ہوئی ہیں تو اس کا حساب تو دینا چاہیے۔ بالکل دینا چاہیے جی۔ میں تو 2013 سے 18 میں بالکل کچھ نہیں رہا، اور میں آپ کو اپنے جو دکھا سکتا ہوں کہ کون کون سے محکمے ہیں جو میرا احتساب کر رہے ہیں، نیب سے لے کے، بلکہ نیب تو سب سے اینڈ میں آتا ہے کہ نیچے سے چھوٹے محکمے سے لے کے انہوں نے شروع کیا ہے، اور کم ظرفی کی انتہا ہے کہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کل رانا ثناءاللہ صاحب کے گھر کے باہر جو ہے وہ ایک پارک آیا جو کہ گورنمنٹ نے اپنے پیسوں سے تعمیر کیا ہوا تھا، اور اس میں انکروچمنٹ اور جناب بڑی جناب علی کہ جی ان کے ڈیرے کے اوپر جی انکروچمنٹ فارغ کیے ہیں۔ فارغ کیا کیا جی انکروچمنٹ میں کہ ایک پارک کی دیوار کے ساتھ ٹف ٹائل لگی ہوئی ہے، کہہ رہے ہیں جی یہ گرین بیلٹ ہونی چاہیے تھی اس لیے یہ ٹف ٹائل کھیڑ دیتے ہیں، اور یہ گرین بیلٹ کی جگہ میں 2-3 بینچز جو سرکار نے خود رکھے ہوئے تھے ان کو توڑ کے اور یہ خوشی کا اظہار کر رہے ہیں، اور کیا کہتے ہیں کہ بونے پہلوان ہیں یہ، اور وہ اپنے نا بونے ہونے کا ثبوت دے رہے ہیں کہ جی یہ دیکھیں جی ہم نے بڑی کارروائی کی۔ اس میں غلط کیا ہے؟ اس میں غلط کیا نہیں ہے، گورنمنٹ کے پیسے وہاں پہ غلط ہے کیا تھا؟ ان کو چاہیے تو یہ تھا کہ اگر انہوں نے کوئی کارروائی کی ہے، آپ کو پریس کو وہاں پہ بلایا ہوا تھا، آپ نے دیکھا ہے وہاں پہ دکھاتے کہ جناب یہ دیکھیں یہ ناجائز تجاوزات ہوئی ہیں اور ہم ان کو ختم کرنے لگے ہیں۔ اگر آپ نے وہاں پہ کوئی ناجائز چیز دیکھی ہے تو آپ خود بتا دیں کہ اگر گرین بیلٹ کی جگہ پہ ٹف ٹائل لگی ہوئی ہے تو وہ تو شہر میں بے شمار جگہ پہ لگی ہوئی ہے، اور وہ رانا ثناءاللہ نے خود لگا دی ہے، کسی محکمے نہیں لگائی ہے نا جی۔ وہاں پہ ٹف ٹائل سڑک بنی ہوئی ہے، اور سڑک کو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی چونکہ سڑک کا کنارہ مٹی کا ہونا چاہیے،
और इसमें पौधे फूल लगे होने चाहिए थे, तो अगर कार्रवाई करनी थी पूरी करते। उस ग्रीन बेल्ट को वहाँ से अगर 5 फुट जगह उन्होंने खाली करनी थी, टाइल खेड़ते, वहाँ पे कोई प्यारे प्यारे पौधे लगाते, बताते कि जनाब ये पौधों की जगह थी। अब वो टाइल खेड़ के आ गए हैं और आके बता रहे हैं कि जी हमने इंक्रोचमेंट ख़त्म कर दिया। अगर तो इसके अलावा कुछ किया तो बता दें। अच्छा मार साहब, इसमें मुझे ये बताइएगा, ये तो बातें हो गई जो इनके ख़िलाफ़ हैं, अभी जो कुछ आपने फरमाया, क्या अगर ये PMLN की हुकूमत की जानिब से डिसीजन लिया जाता तब भी आप इसकी मुखालफत करते? बिल्कुल जी, हम इंशाल्लाह सबसे आगे खड़े होते हैं कि जी ये बात गलत है और आवाम का तो पहले ही तेल निकला पड़ा है जी। आवाम, गरीब आदमी जो है, तनख्वाहदार, अब ये आप किसी भी इंडस्ट्री में चले जाएं, किसी इंडस्ट्रियल एरिया में चले जाएं, आज से 2 साल पहले जाएंगे, हर जगह बैनर्स लगे होते थे, होर्डिंग्स लगी होती थी कि जी लेबर की ज़रूरत है, कारीगर फलाने की ज़रूरत है। अब तकरीबन ये कोरोना के असरात तो आपको नवंबर के बाद आने शुरू होने हैं। ये जो अब तक 10-12 लाख बंदा नौकरी से फ़ारग हो चुका है, ये इनकी गलत माशी पॉलिसियों और इनके गलत जो डिसीजंस हैं, और ये जो इन्होंने इम्पोर्टेड जो वज़ीर ख़जाना और इम्पोर्टेड जो अपने स्टेट बैंक है उसके जो प्रेसिडेंट लगाए हुए हैं, ये उनकी गलत माशी पॉलिसियों की वजह से सारी इंडस्ट्री तबाह हो गई है। प्रॉपर्टी की जो इंडस्ट्री थी, स्टेट डेवलपर्स का जो काम था, वो इन्होंने पूरी मेहनत करके पहले तबाह किया है। लेकिन वो तो आपकी हुकूमत ने ही आखिरी सालों में तबाह करना शुरू कर दिया। देखें जी, ये इनकी हमारी हुकूमत की जो पॉलिसियाँ थी उसमें ये बिल्कुल ये इस तरह का था मामला। मैं समझता हूँ कि उनसे भी कुछ गलत डिसीजन हुए हैं, लेकिन इन्होंने तो आके जो डेवलपमेंट इंडस्ट्री थी प्रॉपर्टी के वाले से, उसका बिल्कुल गला ही घोंट दिया। और जब वो इंडस्ट्री ख़त्म हो गई, बिल्कुल ज़ीरो हो गई, तो अब ये लोगों के पाँव पड़ रहे हैं कि जी इसको इंडस्ट्री को किसी तरह चलाएं, क्योंकि मुल्की पहिया रुक गया है। इससे कुछ 56 इंडस्ट्री दूसरी जो है वो बस्ता है, सीमेंट की इंडस्ट्री है, पत्थर की इंडस्ट्री है, और बेशुमार लेबर के लोग यहाँ पे काम करते थे। तो ये अब मिनटों पे आए हुए हैं, और हालात ऐसे नहीं है कि कोई बंदा प्रॉपर्टी के काम को दोबारा चला सके। अच्छा मार साहब, मुझे फाइनली ये बताइएगा कि अगर FWMC की जानिब से ये फ़ीस लगा दी जाती है, बिल आता है, तो क्या रिएक्शन होगा? रिएक्शन तो इंतहाई सख्त होना चाहिए जी, और मेरा ख्याल है कि हमें इसका इंतज़ार नहीं करना चाहिए कि जी ये पहले बिल लगा दें और बिजली के बिलों में इसको शामिल करके भेज दें, और उसके बाद हम जब सांप गुजर जाए तो उसके बाद लकीर पीटें। मेरा ख्याल है कि हम सबको मुशावरत करनी चाहिए, और मैं ख़ुद ज़ाती तौर पे अपनी सारी टीम से इंशाल्लाह मुशावरत करूँगा, राना सनाउल्लाह खान साहब के, और हमारी सारी टीम के नोटिस में ये मामला लेके आएंगे, और इंशाल्लाह हम इस पर कोई बेहतर पॉलिसी देंगे और कोशिश करेंगे कि ये टैक्स किसी तरह रुक जाए। नाज़रीन, यहाँ पर हमारे साथ लीगी MPA हमारा हमर रशीद मौजूद थे, जो बता रहे थे कि यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की जानिब से मासवाए नए टैक्सेस लगाने के कोई भी काम डेवलपमेंट का नहीं किया जा रहा। 2 साल में कोई भी ऐसा काम नहीं हुआ कि जिससे कहा जाए कि फैसलाबाद बेहतर हुआ है, सरसब्ज़ हुआ है, डेवलपमेंट हुई है यहाँ पर। तो नाज़रीन, हमने आज कोशिश की कि यहाँ पर जितने भी इस हवाले से स्टेक होल्डर्स हैं उनका मौक़िफ़ आप तक पहुँचाया जाए। इसी के साथ इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद। फ्लाईओवर तो जरूरी है हमारे ऊपर, ये जो दोनों के साथ कारोबार करने के लिए अमली तौर पर इक़दाम भी करें।